बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सदीस टुडे। 8 अक्टूबर 2021 बरोज़ जुमा। दोस्तों, आज के ताज़रीन सऊदी खबरनामे के साथ मैं आपका होस्ट अली हासिर हूँ। दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की तफसील की जानिब और आज के ताज़रीन सऊदी खबरनामे से आपको बाखबर करते हैं। तो इस वीडियो को दोस्तों शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दुबई जाने वालों के लिए अल सऊदिया की खसूसी रियायत। सऊदी एयरलाइन अल सऊदिया ने जुमेरात को ऐलान किया है कि दुबई का सफ़र करने वालों के लिए टिकट में 15% रियायत दी जाएगी। आजल वेबसाइट के मुताबिक अल सऊदिया ने अपने ट्विटर अकाउंट और वेबसाइट पर ऐलान किया है कि अगर आप दुबई जाना चाहते हैं तो इस सिलसिले में एयरलाइन टिकट पर 15% रियायत फराहम कर रही है। इस हवाले से अल सऊदिया ने अपना लिंक भी जारी किया है। अल सऊदिया ने कहा कि ये रियायत सऊदी अरब से दुबई जाने वालों के लिए है। अल सऊदिया का मज़ीद ये भी कहना था कि बुकिंग, खसूसी रियायत और मज़ीद तफसीलात के लिए एयरलाइन की वेबसाइट पर मालूमात फराहम की जा सकती हैं। पोस्टल सर्विस इदारे 15 दिन में कानूनी हैसियत दुरुस्त कर लें। सऊदी अरब में पोस्टल सर्विस के लिए कवायद ज़वाबित के ख़िलाफ़ और बग़ैर लाइसेंस काम करने वाले इदारों और अफराद को कहा गया है कि 15 दिन के अंदर अपना कानूनी हैसियत दुरुस्त करा लें। सऊदी न्यूज़ एजेंसी SPA के मुताबिक मवासलात और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कमीशन ने वज़ारत तिजारत और कौमी मसाबकाती मरकज़ के ताउन से इस इक़दाम का आगाज़ किया है। इस इक़दाम का मकसद पोस्टल सर्विस से मुंसलिक इदारों से खिदमात हासिल करने वालों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़, खिदमात के मयार को बेहतर बनाना और मार्केट में मुनसिफ़ाना मुकाबला हासिल करना है। मवासलात और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कमीशन ने वजाहत जारी की है कि पोस्टल सर्विस में ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करने वालों को उनकी हैसियत दुरुस्त करने के लिए 6 माह की मोहलत दी गई है। इस मोहलत का आगाज़ 5 अप्रैल को हुआ था, जो अब 21 अक्टूबर को ख़त्म हो जाएगा। इस मोहलत के बाद बहुत सी पोस्टल सर्विस जैसा कि खतूत और पार्सल मेल बॉक्स ऑफिशियल, इसके अलावा जो है ऑफिशियल मेल, मालियाती पोस्टल सर्विस, पार्सल स्टेशनों और इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म्स ने तरसील की खिदमात को बेहतर किया है। वाज़ेह रहे कि पोस्टल सर्विस के लिए लाइसेंस वेबसाइट www.citc.government.sa के ज़रिए जारी किए जा सकते हैं। अगर दी गई मोहलत के बाद किसी भी किस्म की डाक का इदारा ममलकत में बग़ैर लाइसेंस या कवायद ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करते हुए पोस्टल सर्विस मुहैया करता है तो वो तमाम मुतलका सरकारी इदारे इसकी कमर्शियल रजिस्ट्रेशन या इदारा बंद करने, बाशुमार माली जुर्माने ऐड करने के मिजाज होंगे। सऊदी अरब में अंदरूनी मुल्की फ़िज़ाई सफ़र बहाल होने के करीब। सऊदी अरब में मुसाफिरों की तादाद में इजाफे के बाद अंदरूनी मुल्क फ़िज़ाई सफ़र की मार्केट बहाल हो रही है। बरतानवी खबरसां इदारे रूटर्स के मुताबिक सऊदी अरब की सरकारी एयरलाइन फ्लाई एदील के चीफ एग्जीक्यूटिव ने जुमेरात को कहा कि मुसाफिरों की तादाद आलमी वबा से पहले की हद तक करीब होने के बाद अंदरूनी फ़िज़ाई सफ़र में वाज़िया बहाली देखने में आई है। तकरीबन 3 करोड़ आबादी वाले मुल्क सऊदी अरब में दीगर खलीजी ममालिक की बानिस्बत अंदरूनी मुल्क फ़िज़ाई सफ़र की सबसे बड़ी मार्केट मौजूद है, जबकि दीगर खलीजी ममालिक छोटे होने के अलावा सिर्फ बैनुल-अक़वामी सर्विसेज फराहम करते हैं। फ्लाई एदील के चीफ एग्जीक्यूटिव कॉन कॉरफाडियस के मुताबिक अंदरूनी मुल्क फ़िज़ाई सफ़र की मार्केट जल्द ही वापस 100% बहाल हो जाएगी। फ़िलहाल 90% के करीब है। फ्लाई एदील ममलकत के सरकारी सर्विस सऊदी अरबियन एयरलाइन की ज़ैली फ़िज़ाई सर्विस है, जिसने मई 2020 के आखिर में अंदरूनी मुल्क फ़्लाइट्स बहाल कर दी थी। कोरोना के बायस फ्लाई एदील ने मार्च में फ़िज़ाई सर्विसेज मुअत्तल कर दी थी, जबकि मई में दोबारा आगाज़ किया था। अक्टूबर के महीने तक एयरलाइन ने अपने तमाम सर्विसेज मुकम्मल बहाल कर दी थी। फ्लाई एदील 14 शहरों में 19 रूट्स पर परवाज़ें चला रही है, जबकि एक बैनुल-अक़वामी परवाज़ दारुल हुकूमत रियाद से दुबई तक जाती है। रवां साल के दौरान मज़ीद बैनुल-अक़वामी परवाज़ें चलाने का इरादा है। रियाद से मज़ीद परवाज़ें चलाने का मंसूबा है, जबकि जद्दा और दमाम से बैनुल-अक़वामी सर्विसेज शुरू करने का भी इरादा है। खमीस मस्जिद पर हौसियों का मिसाइल हमला नाकाम। अरब इत्तेहादी फोर्सेस ने जुमेरात की सब खमीस मस्जिद पर हौसी बागियों के मिसाइल हमले को नाकाम बना दिया। ईरान नवाज हौसी बागियों ने गुज़िश्ता रोज़ भी अबा शहर के एयरपोर्ट पर भी ड्रोन हमला किया था। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक अरब इत्तेहादी फोर्सेस की जानिब से कहा गया कि हौसी बागियों की जानिब से मुसलसल आलमी कवानीन की सरी खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं।
بیان میں مزید کہا گیا کہ حوثی باغیوں کی جانب سے خمیس مشید پر داغے جانے والے بیلسٹک میزائل کو ہدف پر پہنچنے سے پہلے ہی تباہ کر دیا گیا۔ خیال رہے کہ گزشتہ روز بھی حوثی باغیوں کی جانب سے ابا سیر کے ایئرپورٹ پر دھماکہ خیز ڈرون کے ذریعے حملہ کیا گیا تھا، جس سے 4 افراد معمولی طور پر زخمی ہوئے، جبکہ ڈرون کا ملبہ گرنے سے ایئرپورٹ کی عمارت کے بعض حصوں میں شیشے ٹوٹ گئے تھے۔ مصر کی ریجن میں کرونا SOPs کی 69 خلاف ورزیاں۔ مملکت کے مختلف شہروں میں کرونا SOPs پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ بلدیہ کی تفتیشی ٹیموں نے مصر کی ریجن میں 69 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی ہیں۔ سعودی خبررساں ایجنسی کے مطابق مصر کی ریجن میں بلدیہ کی تفتیشی ٹیموں نے ایک روز کے اندر کرونا کی ضوابط کی خلاف ورزیوں پر ایک دکان کو سیل کیا، جبکہ 69 خلاف ورزیوں پر نوٹس بھی جاری کیے۔ بلدیہ کے ذمہ داروں کا کہنا ہے کہ تفتیشی ٹیموں کو خاص طور پر ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ کرونا سے بچاؤ کے لیے مقررہ ضوابط پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف فوری طور پر کارروائی کی جائے۔ ریجن میں بلدیہ کی ٹیمیں مسلسل گشت پر مامور ہیں۔ گزشتہ روز مصر کے ریجن میں بلدیہ کی ٹیموں نے مختلف مارکیٹ کے 1400 سے زائد دورے کیے۔ واضح رہے کہ وزارت صحت کی جانب سے بلدیہ سمیت تمام سرکاری اداروں کو ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ مارکیٹوں میں کرونا سے بچاؤ کے لیے مقرر ضوابط پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے، جن میں مارکیٹوں اور دکانوں میں سماجی فاصلے کے اصول پر عمل کرنا اور توکلنا اسٹیٹس کو چیک کرنا شامل ہے۔ وہ افراد جنہوں نے کرونا ویکسین نہیں لگوائی اور ان کا توکلنا اسٹیٹس ایمیون محسن نہیں، انہیں مارکیٹوں میں آنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ ایسا کرنے والے خاتون قانون شکنی کے مرتکب ہوتے ہیں۔ دریں اثنا وزارت تجارت کی تفتیشی ٹیموں نے قصیم ریجن میں گزشتہ ماہ مارکیٹوں کے 8000 سے زائد تفتیشی دورے کیے، جن میں کرونا ضوابط کی خلاف ورزیوں پر 4 دکانوں کو سیل کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ دوستو کرونا میں کمی کا سلسلہ جاری، 47 نئے کرونا کیسز کی تصدیق۔ سعودی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ مملکت کے مختلف شہروں میں کرونا وائرس میں مبتلا مزید 47 کیسز کی تصدیق ہوئی ہے، جبکہ ایک ہی دن میں اس وبا سے 4 افراد بھی ہلاک ہوئے۔ نئے کیسز کی تصدیق کے بعد سعودی عرب میں اب تک کرونا کے مجموعی کیسز کی تعداد 5,47,449 تک پہنچ چکی ہے۔ کرونا سے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 46 افراد صحت یاب ہوئے۔ وائرس سے اب تک 5,36,493 افراد شفا یاب ہو چکے ہیں۔ مملکت کے مختلف ریجنز میں ہونے والی ہلاکتوں کے بعد اب تک 8,736 افراد کرونا وائرس سے ہلاک ہو چکے ہیں۔ وزارت صحت کا کہنا تھا کہ مختلف ریجنز میں زیر علاج مریضوں میں سے 147 کی حالت نازک ہے، جو انتہائی نگہداشت کے یونٹ میں زیر علاج ہیں۔ کرونا وائرس کے حوالے سے احتیاطی تدابیر کے بارے میں وزارت صحت کا کہنا تھا کہ جب تک وائرس پر مکمل طور پر قابو نہیں پایا جاتا ہے، احتیاطی تدابیر پر عمل جاری رکھا جائے گا۔ صحرا میں بھٹکنے والے مسافروں کے لیے لیزر لائٹس کی تنصیب۔ ایسے مسافروں کے لیے جو صحرا میں اپنا راستہ کھو دیتے ہیں، ان کے لیے محفوظ زمینی راستے یا پانی کی اطلاس اکثر پریشانی کا باعث بن سکتی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق ایک نئی سعودی حکمت عملی کے تحت صحرا میں بڑی لیزر لائٹس کی تنصیب کا کام کیا جا رہا ہے۔ صحرا میں محفوظ ٹھکانے بنانے کے لیے یہ حکمت عملی تیار کی گئی ہے۔ سعودی عرب کے شمال میں موجود وسیع و عریض صحرا النفوس میں پانی کے نایاب ذرائع کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس علاقے میں آنے والے تجربہ کار یا تجزیہ کار افراد ایک بڑے صحرا میں راستہ بھٹک سکتے ہیں اور یوں یہ جگہ ان کے لیے خطرناک بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ ماحولیات کے ماہر سعودی شہری محمد فہید سہمیان الرحمانی نے شمالی علاقے حیل میں کئی ریسکیو آپریشنز کے بعد صحرا میں پانی کے ذرائع کے قریب بیکن لیزر لائٹ کے تنصیب کے لیے اقدامات شروع کیے ہیں۔ محمد فہید نے عرب نیوز کو بتایا کہ صحرا میں آنے والے بہت سے لوگ پانی کی عدم دستیابی کے باعث شدید مشکلات سے دوچار ہو جاتے ہیں، جبکہ کچھ تو جان سے بھی جاتے ہیں، کیونکہ انہیں معلوم نہیں ہوتا کہ وہ پانی کے کس قدر نزدیک ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ مجھے یہ خیال اس وقت آیا جب میں نے محسوس کیا کہ یہاں پہنچنے والے صحرائی راستوں سے آشنا بھی ہوں تو وہ پانی کے بغیر پریشانی کی حالت میں ہوتے ہیں۔ فہید السہمیان نے بتایا کہ ماحولیات، زرائع اور پانی کی وزارت کی نگرانی میں خصوصی کمپنی کی مدد سے شمسی توانائی سے چلنے والی 11 لیزر لائٹس میں سے پہلی بیم لائٹ گزشتہ ہفتے یہاں نصب کی گئی، جبکہ باقی اگلے چند ہفتوں میں لگا دی جائیں گی۔ دوستو یہ تھا آج کا تازہ سعودی خبرنامہ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔